तुम ही कहो कि ये अंदाजे गुफ्तगू क्या। मैं आज एक बात रिकॉर्ड पे कहना चाहता हूं, हैदरी साहब इस रिकॉर्ड पे है, मुझसे मुखातिब होकर बात करें प्लीज। आप कह दीजिए हैदरी साहब, वो मेरे बुजुर्ग हैं। और टाइम भी जरा कंक्लूड कर ले। थ्रू यू नहीं, कंक्लूड कर ले प्लीज। मुझे टाइम दिया गया नहीं, मतलब थ्रू यू टू हैदरी साहब। 17 अच्छा, इस रिकॉर्ड पे मैं वाहिद आदमी हूँ, शायद मैं वाहिद आदमी हूँ। मैंने एक बात की थी, मेरा भाई मौजूद है यहाँ पर। मैंने कहा था खुदा की कसम, जब 2018 में आप आरटीएस जिस तरह भी जीते, मुझे खुशी इस एक वजह से हुई कि हम तो जमहूरियत के तसलसल उसकी रवानी के बाद इस सिस्टम को बेहतरीन से बेहतरीन तक पहुंचाने के लिए शहादतें देते, जाने देते, कोड़े खाते, जेलें काटते हुए चल रहे हैं। आप जल्दी वाले हैं, जैसे कि आप 18 से पहले कहते थे कि हम जब आएंगे तो 3 दिन में ये कर्जा भी उतर जाएगा और लोग फांसी भी लगेंगे बदउनवान, वर्ल्ड बैंक कशकोल, भिखारी नहीं बनेंगे, 300 डैम, 50 करोड़ नौकरी, 5 लाख मकान। हम बखुदा इस पूरी नौजवान नस्ल को आपसे उम्मीदें थी और कहीं कहीं ढकी छुपी हमें भी हो चली थी कि हमने कहा अल्लाह करे वाइंड अप कर ले कि कोई इस ऑटो पे भी आ रहा है, कोई इतना बड़ा। अच्छा, आपके वजीर खजाना, मेरे वजीर खजाना उस वक्त के, वो उससे पहले जब तक वजीर खजाना नहीं बने थे, वो टीवी पर जब आते थे असद उमर साहब, तो वो ऐसे हल बताते थे और तंजिया मुस्कुराहट के साथ कि ये कल जब कुर्सी पे बैठेंगे तो 15 मिनट में पाकिस्तान की मईशत ठीक हो जानी है, इसको बैठने कोई नहीं दे रहा, ये रास्ता तय करें कुर्सी तक का, बात खत्म हो जाएगी। और उसके बाद क्या हुआ? और उसके बाद क्या हुआ? स्पीच में करिएगा ये बात। उमर, प्लीज आप अपनी स्पीच में बात कीजिएगा। असद उमर, पटेल साहब फिर के वही, फिर के हमसे उधार लिया हुआ तरीन, फिर हमसे उधार लिया हुआ हफीज शेख, और सब ने अपने अपने फार्मूले आजमाए, मुल्क तबाही का शिकार हो गया। ऑफिशियल स्टेटमेंट है तरीन साहब की, उनसे किसी ने कहा कि आपके दौर में मुल्क के 100% कर्जों का इजाफा हुआ, उसने कहा नहीं, गलत है, 76% का इजाफा हुआ है। यानी ये वो बात है कि किसी से आप कहें तुमने 100 कत्ल किए, कहता नहीं झूठ बोल रहे हो, मैंने 76 किए। खुद तरीन साहब कह रहे हैं कि हमारे दौर में 76% इजाफा हुआ। देखें, हम मानते हैं कि आप हम सबके होने चाहिए अपने लीडरशिप के साथ, लेकिन भाई हदीस है कि उसूलन गुनाहगार ना हो। गुनाहगार पे पत्थर उछालने वालों, अपनी आंख के शैतीर पे नजर रखें, किसी की आंख से तिनके निकालने वाले। तो जब आप अपने गिरेबान में नहीं झांकेंगे, जो गलतियां और गलतियां दर गलतियां, आज आप कहते हैं आईएसपीआर को प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करनी चाहिए थी। यार आपने तो ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है आईएसपीआर के साथ, बताएं। मैं तो कहता हूं आपके मौकफ का हामी हूं, लेकिन आपका मौकफ ही आपका हामी नहीं है। मैं क्या करूं? मैं आपकी कौन सी बात मानूं? मैं आपकी वो बात मानूं कि फौज के सरबराह और डीजीआईएसआई के खिलाफ बात करने वाला गद्दार है? मैं आपकी ये बात मानूं या मैं आपकी मौजूदा बात मानूं? सर, ये बड़ा अच्छा कम्युनिकेशन निजाम है, ये टीवी, ये मीडिया, क्या इसमें ऐसा नहीं हो सकता कि इसमें पुरानी तकरीरें और पुरानी फुटेज चलाई जाए तो मसला हल हो जाएगा? हमें बहस की जरूरत नहीं पड़ेगी मैडम स्पीकर, हमें तो बहस की जरूरत नहीं पड़ेगी। देखें, पॉलिटिशियंस का काम है मुल्क चलाना। मुझे अगर कोई बहुत अच्छा लगे ना, और मैं जहाज में हूं, एयरपोर्ट पर बैठा हूं, मुझे कोई अच्छा लगता है, तो मैं जिस जहाज में बैठूंगा, क्या मैं ये कहूंगा कि यार इसको बोलो मेरा जहाज चलाए?
نو، جہاز صرف پائلٹ چلا سکتا ہے، ملک صرف سیاستدان چلا سکتے ہیں، کھلاڑی نہیں۔ آپ کو چاہے کتنا بھی کوئی اچھا لگے، لیکن جو اس کا اس کو پی سی بی کا چیئرمین بنائے، دنیا کی کرکٹ ٹیم کا کپتان بنائے، خدا کے واسطے اس ملک کو مزید تباہی کا شکار نہ کریں۔ اچھا، اب آخری بات پہ آتے ہیں، کنکلوڈ کرتے ہیں۔ ہم 9 مئی کی بات کریں گے، اور پھر تھوڑا سا ہمارے فاروق بھائی کی طرف بھی میں جاؤں گا اجازت سے، مصطفیٰ کمال بھائی کی۔ بس کر لیں۔ اچھا، 9 مئی اچھا پلیز آپ خاموش ہو جائیں، میں آپ لوگ کو وہ کرتی ہوں۔ ہاں، مائک آن کریے، مائک آن کریے۔ میرا ٹائم آؤٹ ہو جائے گا، اس میں مجھے مزید ٹائم مل جائے گا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا مجھے۔ اچھا، 9 مئی پہ آپ بات کرتے ہیں، میں آپ کہتا ہوں 9 مئی یہ کہتے ہیں میں آپ کہ جی ہمارا لوگوں کے 2 اسپیچز کراتی ہوں، اس میں 9 مئی میں ہمارا کوئی لینا دینا نہیں، اوکے؟ آپ کہتے ہیں 9 مہینے میں ہمارا کوئی لینا دینا نہیں۔ میں آپ سے ایک بات پوچھتا ہوں، کہ موٹیویشن کسے کہتے ہیں؟ آپ یہ بتائیں کہ وہ کون سا آٹو سسٹم تھا، وہ کون سی تقریریں تھیں، یہ کون سی تقریریں تھیں جس پر اگر خان صاحب گرفتار ہوتے ہیں تو ہر آدمی کے اندر کیا کوئی ایسا سافٹ ویئر تھا کہ جو صرف ریاستی ادارے پر چڑھ دوڑا، دفاعی ادارے پر چڑھ دوڑا؟ تو یہ کون سی موٹیویشن تھی؟ اور اگر آپ کہتے ہیں کہ 9 مئی کو کروانے والے وہی تھے، تو پھر آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ شہادتیں کلیم کیسے کرتے ہیں؟ اگر 9 مئی انہوں نے خود کیا تو آپ کے لوگ وہاں پر کیا کر رہے تھے جو مارے گئے بھائی؟ اگر انہوں نے کیا ہے تو ان میں سے ہی کوئی مرنا چاہیے تھا، ایک دوسرے کو گولی مارتے۔ تو آپ کہتے ہیں ہم تو تھے ہی نہیں، اور وہ کون سی موٹیویشن تھی؟ بی بی کے شہادت کا ذکر کیا گیا، اپوزیشن لیڈر نے کہا او بھائی مثال برابر کی دیا کرو، مثال ایسی ہو جو کسی چیز سے ملے، کوئی ایک اسٹیٹمنٹ، کوئی ایک موٹیویشن بتا دیں کہ جب کسی پیپلز پارٹی کے لیڈر نے کسی کارکن کو تشدد پہ اکسایا ہو، کسی سرکاری املاک کی نقصان پر اکسایا ہو۔ نہیں، آپ کو تو یہ خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے تھا کہ 3 دن تک اس ملک کا کمیونیکیشن نظام، آپ سب گواہ ہیں، 3 دن تک اس ملک کا کمیونیکیشن نظام ختم ہو گیا تھا۔